अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। इजराइल के ईरान पर हमले जारी हैं और ईरान अपनी जवाबी कार्रवाइयां कर रहा है। ईरानी सदर का कहना है कि अगर इजराइल ने अपनी जारियत का खात्मा ना किया तो इससे भी ज़्यादा भरपूर जवाब दिया जाएगा। आज आपने देखा कि ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची साहब जो कि जेनेवा में मौजूद हैं और वहाँ अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स काउंसिल, उन्होंने उससे ख़िताब करते हुए ये कहा है कि इजराइल की जारियत जेनेवा कन्वेंशन की ख़िलाफ़ वर्जी है और ईरान में जौहरी तनसीबात पर इजराइल के जो हमले हैं वो संगीन जंगी जराइम हैं। इसके अलावा आपको याद होगा कि इससे कबल के वो जेनेवा गए, उन्होंने वाज़े तौर पर यह कहा था कि वहाँ पर जो यूरोपीय ममालिक हैं उनसे बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम पर हरगिज़ बात नहीं होगी। जो बातचीत है वो इलाकाई और जौहरी उमूर तक ही मरकूज़ रहेगी। साथ ही इससे कबल जो उन्होंने इंटरव्यू दिया था, उन्होंने ये कहा कि अमेरिका कोशिशें कर रहा है कि ईरान से संजीदा मुज़ाकरात किए जाएं, लेकिन ये जब तक मुमकिन नहीं हो सकते जब तक इजराइल अपने हमले बंद नहीं कर देता। दूसरी जानिब आपको इल्म होगा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से 2 हफ्तों तक ईरान के ऊपर हमलों का जो फ़ैसला है वो मौखर किया गया है। और इसी ज़िम्न में आज हमने देखा कि अल जज़ीरा में भी जो तज्ज़िया किया गया वो भी आपके सामने है और जो बरतानवी जरीदे ने किया वो भी आपके सामने है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि इनका जो मौखर करने का फ़ैसला है अमरीकी सदर का, उसमें यूरोपियन ममालिक का और चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जो मुलाकात है उसका नतीजा ज़रूर हो सकता है। आप जानते हैं कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का जो अमेरिका का दौरा है, जिसमें उनको एक तरह से बिल्कुल रेड कार्पेट वेलकम भी दिया गया है और उनको तमाम तर जो आला अमरीकी ऑफिशियल्स हैं उनसे मुलाकात की एक्सेस भी दी जा रही है। आज उनकी थिंक टैंक से भी मुलाकात हुई, जिसके हवाले से आपने देखा। इसी पर बात करेंगे कि सबकी नज़रें जो हैं वो इस वक्त मरकूज़ हैं ना सिर्फ ईरान इजराइल जो जंग है उस पर और इस खित्ते के अमन के हवाले से, बल्कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का अमेरिका का दौरा, पाकिस्तान के साथ अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं उसको एक नई नज़र से अब इस वक्त देखा जा रहा है। इसी पर बात करने के लिए इन फोकस हैं हमारे साथ फैज़ रहमान साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार, अमेरिका से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस। और उनके साथ हैं साबिक सफ़ीर अली सरवर नकवी साहब, आपका भी बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले मैं चाहूँगी कि ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है वहाँ पर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का जो दौरा है उस पर फैज़ आपसे बात की जाए। जो ट्रंप इंतज़ामिया है वो इसको कितनी इम्पोर्टेंस दे रही है और क्योंकि बहुत सारे ऐसे उमूर हैं जिन पर बातचीत होनी है और ख़ुसूसन क्योंकि हमारी भी एक जंगबंदी हुई है पाकिस्तान की इंडिया के साथ, जिस पर अमरीकी सदर क्रेडिट भी लेते हैं और कई बार कह चुके हैं कि उन्होंने इस जंग को रुकवाया है। तो इसको ट्रंप इंतज़ामिया किस नज़र से देख रही है इन मुलाकातों को? जी नादिया, बहुत बहुत शुक्रिया। इट्स गुड टू बी ऑन योर शो। देखिए, असल बात वही है और मैं असल में बहुत तवातुर के साथ ये कहता रहा मंडे को जब उनकी मुलाकात हुई तो मुख्तलिफ चैनल्स पे जहाँ जहाँ मुझे मदऊ किया गया था कि मैंने ये कहा था कि फील्ड मार्शल विल हैव अ मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस ऑन ट्रम्प्स पोजीशन विज़-अ-वी ईरान एंड इसराइल, जो जिस वक्त जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। और वही होता नज़र आ रहा है कि ना सिर्फ ये कि आपने देखा कि उसके फौरी बाद उन्होंने अपनी टोन चेंज की और फिर बिलाखिर डिप्लोमेसी को, सिफारतकारी को उन्होंने मौका देते हुए 2 हफ्ते के लिए। अच्छा, ये 2 हफ्ते वाली बात जो है ये बहुत ही एक तरह से समझिए, एक तरह से एक फिगरेटिवली वो यूज़ करते हैं। जब भी कोई काम उनको करना होता है वो कहता है 2 हफ्ते बाद देखेंगे। तो इसका मतलब मैं नहीं समझता कि ये एग्जैक्टली 2 वीक है, लेकिन ये कि बहरहाल उन्होंने सिफारतकारी को एक बहुत बड़ा मौका दिया है। और इसमें ईरान की देखिए बहुत बड़ी फतह है कि बहरहाल जो चंद अव्वलीन घंटे थे उस वक्त दुनिया यही समझ रही थी कि शायद मामला तब ख़त्म हो जाएंगे और एक टोटल विक्ट्री हो जाएगी इजराइल को। लेकिन जंग न सिर्फ ये कि इतने दिन चली, अभी भी चल रही है, और दूसरी तरफ जितने नुकसानात हुए हैं उसकी वजह से आज अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन भी इस बात पर मजबूर हुआ है कि वो एक बाकायदा सिफारतकारी पर जाए और टेबल पर बैठ कर बात हो। अच्छा, अब दूसरी बात देखिए, अब जो फील्ड मार्शल साहब की जो बात की आपने नादिया, ज़ाहिर है कि इनको बुलाया जो गया था उसी दौरान फिर ये जंग वगैरह भी शुरू हुई, लेकिन जो मंडे को इनकी यहाँ कम्युनिटी के साथ मुलाकात हुई और मैं वहाँ मौजूद था, तो उन्होंने जो 2-4 बातें बहुत अहम की थी उसमें से उन्होंने ये ज़रूर ये कहा था कि
انہوں نے باقاعدہ اندیا دے دیا کہ میری ملاقات ہو رہی ہے، اور بدھ کو ملاقات تھی. انہوں نے کہا تھا کہ میں وزیر اعظم کی منظوری سے $1 ٹریلین کی ریئر ارتھ ڈیل پروپوزل ٹرمپ کو پیش کروں گا، ٹرمپ صاحب کو پیش کروں گا. یہ بات انہوں نے کہی وہاں ایز اف ہی واز گوئنگ ٹو سی ہم ان پرسن شارٹلی. اچھا، پھر دوسری بات انہوں نے یہ کہی اور پوری یقین کے ساتھ کہی کہ ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، اسرائیلی جارحیت کی بھرپور مذمت کرتے ہیں، ایران ہمارا برادر اسلامی ملک ہے. یہ باتیں انہوں نے پبلکلی کہیں. اور اس کے بعد انہوں نے ایک اور بات جو بہت اہم کی، انہوں نے کہا کہ میں جانتا ہوں کہ صدر ٹرمپ بھی اس جنگ کو روکنا چاہتے ہیں، اس جنگ کو ختم کرنا چاہتے ہیں. یہ ان کے الفاظ ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب ان کی ملاقات سے پہلے ہی وہ اپنا انپٹ کسی نہ کسی طور پر سم لیول آف دی گورنمنٹ ایٹ سم لیول آف دی گورنمنٹس ہیئر ان امریکہ واشنگٹن وہ دے رہے تھے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کس حد تک بات ہولڈ کرتی ہے. لیکن دیکھیے ٹرمپ خود یہ چاہتے ہیں کہ وہ ڈیپ ڈاؤن ہز ہارٹ ہی تھنکس کہ وہ چونکہ پورا الیکشن انہوں نے اس بات پر جیتا ہے کہ وہ ہی از اے مین آف پیس اینٹائی وار. پھر ان کی جو ایک یہاں پر بیس ہے، جو ووٹرز ہیں، وہ خود نہیں چاہتے، وہ یہ چاہتے ہیں امریکہ فرسٹ. تو ایک بہت بڑی قوت اور ایک ایسی یہاں پر ایک لابی ہے جو اینٹائی وار ہے. اس کے باوجود جو ان کے قریب کے جو کچھ لوگ ہیں وہ ان کو پش کر رہے ہیں اس جنگ میں چھلانگ لگانے کے لیے، کودنے کے لیے. لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ جو اینٹائی وار جو گروپس ہیں، اور اس میں ظاہر ہے کہ پاکستان کا جو انپٹ ہے، دیکھیے انہوں نے جو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب نے جو انپٹ دیا ہے وہ ڈیفینیٹلی بہت امپورٹنٹ ہے. وہ پوری دنیا کے پرسپیکٹو سے وہ باتیں کہی ہیں، پاکستان کے نہیں. اور جیسے کہ آپ نے ابھی خود فرمایا کہ الجزیرہ نے اور برطانوی میڈیا نے بھی اس بات کو ان کو کریڈٹ دیا ہے. اور یہ جو آپ نے بات کہی ہے نا، اسی کو میں آگے لے کر چلوں گی اور علی سرور نقوی صاحب کو شریک گفتگو کرنا چاہوں گی. سر، آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا واقعی ہی پاکستان کی، کیونکہ ظاہر ہے اس خطے کے اندر ایک بڑی اہم پوزیشن ہے، اور حالیہ بھارت اور پاکستان کے درمیان جو کانفلکٹ تھا اس میں پاکستان نے جو اپنا دفاعی جو کیریکٹر ہے وہ دنیا کے سامنے پیش کیا، اس کے بعد آپ بھی یہ مانتے ہیں کہ جو ملاقات ہوئی ہے امریکی صدر کے ساتھ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی، اس کے بعد امریکی صدر کی ٹون بھی چینج ہوئی اس پورے معاملے پر، یعنی اسرائیل ایران وار پر، اور انہوں نے اسی لیے سفارتکاری کو ایک چانس دیا ہے rather than being a part of this war. دیکھیے بات یہ ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی جو ملاقات ہے صدر ٹرمپ کے ساتھ، وہ ایک بہت اہم ملاقات ثابت ہو رہی ہے، کیونکہ اس میں گفتگو ان کی جو ہوئی ہے وہ مختلف معاملوں میں، باہمی تعلقات کے بارے میں اور پاکستان امریکہ تعاون کے بارے میں. اس کے علاوہ یہ جو ایران اسرائیل کا معاملہ ہے، اس میں فیلڈ مارشل صاحب نے پاکستان کا موقف بتایا ہے اور اپنی کنسرن بتائی ہے کہ اگر یہ جنگ پھیل جاتی ہے، امریکہ اس میں داخل ہو جاتا ہے، تو اس کے کیا نقصانات اور کتنے دور رس نقصانات ہوں گے. تو غالباً اس کا اثر صدر ٹرمپ پہ ہوا اور وہ انہوں نے 2 ہفتے کا وقت اس پہ تعین کر لیا کہ اس میں یہ بات غور کی جائے گی اور سوچا جائے گا کہ آگے کیا کرنا ہے. اور دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ اسرائیل کا ایران کے اوپر بلا جواز جو حملہ ہوا ہے، 200 ہوائی جہاز 300 لوکیشنز پہ 13 جون کو انہوں نے بمباری کی. تو یہ اس طرح کا حملہ انپریسیڈنٹڈ ہے کہ ایک اقوام متحدہ کا رکن ممبر اس کے اوپر اس طرح کوئی اور رکن ممبر حملہ کر دے. آج تک یہ نہیں ہوا ہے، آج تک یہ ایسے ہسٹری میں ایسی کوئی مثال نہیں ہے. اس کے بعد ٹٹ فار ٹیٹ چلتا رہا ہے، ایران نے جواب دیا، پھر اسرائیل نے پھر سے حملہ کیا، اور اب یہ سلسلہ ابھی تک چل رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ دس گیوز اے پاز. یہ امپورٹنٹ ہے کہ یہ اس میں ایک پاز آئے گا اور اسرائیل کو اب رک جانا چاہیے. یہ سلسلہ روکنا چاہیے. ایران نے تو یہ کہہ دیا ہے کہ انہوں نے مشروط کر دیا ہے کہ کسی قسم کے بھی مذاکرات جب ہو سکتے ہیں جب اسرائیل جو ہے وہ اپنے حملے روک دے. میں یہاں پر ایک بریک
ब्रेक लेती हूँ, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे।